बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज है 15 जनवरी, बरोज़ जुम्मा। इस वक्त ब्रॉडशीट केस जो है वो इंतहाई अहमियत का हामिल हो चुका है और उस हवाले से रोज़ाना नए इंकशाफात भी आ रहे हैं। अंदरूनी कहानी है क्या और ये पैसे किस तरीके से ब्रॉडशीट कंपनी को अदा किए गए कि चंद घंटों में ये पैसे भिजवाए गए हैं, असल में हकीकत है क्या, उस हवाले से आज आपको मैं आगाह करता हूं। तो बात करते हैं जी ब्रॉडशीट केस की। तो ब्रॉडशीट केस में एक जो अहम डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि कौमी असम्बली की जो वजारत ख़ारजा की कायमा कमेटी है, उन्होंने इस सारे मामले का नोटिस ले लिया है और उन्होंने ये कहा है जी 450 करोड़ रुपए की जो अदायगी की गई है ब्रॉडशीट कंपनी को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से, वो किस तरीके से की गई है। जो अकाउंट था वो नैब का था और क्योंकि जुर्माना भी नैब को ही हुआ था, जो एक मुआहदा हुआ था मुशर्रफ दौर में, और 2003 में वो फिर कैंसिल हो गया था और उसके बाद उन्होंने लंदन की अदालत में दावा दायर किया और उसके बाद वो इस फैसला अपने हक में कराने में कामयाब हुए कि पाकिस्तान को 28.5 मिलियन डॉलर की जो रकम है वो उनको बतौर जुर्माना अदा करनी होगी। हुकूमत पाकिस्तान का इसलिए नाम आता है कि नैब पाकिस्तान का इदारा है, तो जुर्माना नैब को हुआ है मगर हुकूमत पाकिस्तान का नाम भी आएगा। तो उसमें वजारत ख़ारजा की जो कायमा कमेटी है, उन्होंने सेक्रेटरी ख़ारजा, सेक्रेटरी कानून को भी फौरी तौर पे तलब किया है और इस मामले में सबसे जो अहम डेवलपमेंट है कि चेयरमैन नैब को ज़ाती हैसियत में तलब किया गया है। उन्हें कहा गया है कि वो 18 जनवरी को पेश हों उस इजलास में और तमाम जो रिकॉर्ड है वो अपने साथ लाएं। उस रिकॉर्ड से ये साबित होगा कि किस तरीके से मुआहदा हुआ था, मुआहदा कैंसिल क्यों हुआ है, क्या वजूहात थी, फिर कौन कौन लोग ब्रॉडशीट कंपनी के साथ राब्ते में थे, कौन जुर्माना माफ़ करवा रहा था या कौन उनके साथ मिला हुआ था कि नहीं ये जुर्माना हो ताकि उनको अदायगी हो। क्योंकि आपको पता है कि जो मुसवी हैं ब्रॉडशीट कंपनी के सरबराह, उनकी जानिब से मुख्तलिफ मुतजाद बयानात भी सामने आ रहे हैं। ये भी बातें आती हैं कि जी उनसे कमीशन भी मांगा गया था, किसने कमीशन मांगा था उसकी जो डिटेल है वो भी सामने आनी है। तो इस इजलास में ये तवक्को की जा रही है कि उन तमाम राजों से पर्दा उठ जाएगा जो पर्दा नशीन हैं, उन सब के नाम जो हैं, अब कमेटी ने ये फैसला किया है वो सारे नाम भी सामने लाएगी और उस इजलास में सबसे पूछा जाएगा और फिर ये भी पूछा जाएगा कि रकम की अदायगी का तरीकाकार क्या हुआ था। इसमें जो नई एक और डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि पाकिस्तानी हाई कमीशन की जानिब से 30 दिसंबर 2020 को एक ख़त वजारत ख़ारजा, नैब और अटारनी जनरल को लिखा गया और उस ख़त में जो लिखा गया, उस ख़त में उन्होंने कहा कि इस वक्त पाकिस्तानी हाई कमीशन का एक अकाउंट जो कि नैब के पास है, यानी नैब के ज़ेर इस्तेमाल है, उसमें 26.5 मिलियन डॉलर की रकम मौजूद है। सबसे बड़ा सवाल कि 26.5 मिलियन डॉलर की नैब की वो रकम वहाँ पर क्या कर रही थी। दूसरी बात, ख़त में ये भी वाज़ेह तौर पे कहा गया कि हमने यूबीएल बैंक जो है उसको वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि हमें वियना कन्वेंशन के तहत सफारती असना हासिल है और अगर बैंक ने यकतरफा तौर पर ब्रॉडशीट कंपनी को अदायगी की तो उससे जो हमारे ताल्लुकात हैं वो ख़राब होंगे, यानी कि मुल्की सतह पर जो ताल्लुकात हैं वो भी ख़राब होंगे बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान। और इसके अलावा बरतानी हाई कमीशन ने यह भी कहा कि ये मामला बरतानवी हुकाम से भी उठाया जाए कि हमें बैनुल-अक़वामी क़वानीन के तहत रकूम जो है हम देने के पाबंद नहीं हैं और ना ही वो यकतरफा तौर पर हमारे अकाउंट से रकम जो है वो निकाल सकता है। इस हवाले से जो ख़त है वो लिखा गया और उसमें उन्होंने ये भी कहा क्योंकि 26.5 मिलियन डॉलर की रकम मौजूद है जबकि हमने पेमेंट मज़ीद करनी है, तो 2.55 जो मिलियन डॉलर है वो मज़ीद इसमें कम है और ये पेमेंट करनी है नैब ने, ना कि पाकिस्तानी हाई कमीशन ने। वो ख़त मिलने के बाद हुआ क्या कि ख़त जब मिलता है तो फिर अचानक से रातों रात
یہ ڈیسیژن ہوتا ہے اور 2.55 ملین روپے کی رقم اس اکاؤنٹ میں پاکستان سے ٹرانسفر کر دی جاتی ہے، یعنی نیب وہ رقم اپنے اکاؤنٹ میں برطانیہ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرتا ہے۔ جب ٹرانسفر کرتا ہے تو وہاں پر رقم پوری ہو جاتی ہے اور وہ رقم جو ہے بینک یک طرفہ طور پہ ڈیسیژن لیتے ہوئے جو برطانوی عدالت کا حکم تھا اس کو سامنے رکھ کے وہ رقم وہاں سے نکال دیتا ہے اور براڈ شیٹ کمپنی کو چلا جاتا ہے۔ اب سوال اس میں بنیادی طور پہ یہی اٹھتا ہے کہ کیا نیب نے حکومت پاکستان سے اس حوالے سے رائے لی تھی؟ کیا نیب نے حکومت پاکستان سے پوچھا تھا کہ یہ رقم جو ہے ہم بھجوائے جا رہے ہیں، اتھارٹی کون ہے، فیصلہ کس نے کرنا تھا؟ لیکن یہ حقائق بھی چھپے ہوئے ہیں جو کہ 18 جنوری کے اجلاس میں یہ بھی سامنے آ جائیں گے۔ خط میں یہ واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ FCDO کو کہا گیا کہ وہ معاملہ یہ برطانیہ سے سفارتی سطح پہ معاملے کو اٹھائیں اور انہیں آگاہ کریں کہ جناب ہمیں سفارتی سطح حاصل ہے اور یہ رقم اگر منع ہوتی ہے تو پھر یہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہوگی۔ مگر ہمارے ہاں ہی کچھ لوگ جو ہے وہ جلد بازی میں تھے کہ فٹافٹ وہ رقم منتقل کر دی گئی اور انہوں نے لے بھی لی۔ اس میں چند سوالات اہم جو پیدا ہو رہے ہیں کہ کیا جو کمیشن لینے کی باتیں ہو رہی تھیں وہ ٹھیک تھیں، کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جی کچھ لوگ جو ہے وہ اس بات پر ان کے ساتھ تھے کہ ہم آپ کو ادائیگی کرتے ہیں، اس میں ہمیں کمیشن دیا جائے، ہمارا حصہ رکھا جائے۔ ان باتوں میں کتنی صداقت ہے؟ جن جن لوگوں نے رابطہ کیا، جن وزراء نے رابطہ کیا، ان وزراء کے رابطے کرنے کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ ایک جو بات سامنے آئی کہ جی $1 ارب انہوں نے کہا جی ہم جو ہے نا اس اکاؤنٹ تک پہنچ چکے ہیں، ان کے شواہد بھی آپ کو دے سکتے ہیں اور وہ پیمنٹ پاکستان کو مل سکتی ہے۔ تو وہ مل سکتی ہے تو اس حوالے سے کون کون سے وزراء اس سارے معاملے میں رابطے میں تھے؟ کیا کوئی ان سے کمیشن مانگ رہا تھا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات چاہیے اور جو جوابات کی تلاش جن کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ یہ بھی بتا دوں کہ ودن نیب بھی اس سارے معاملے کی چھان بین کی جا رہی ہے۔ حکومتی سطح پر بھی ایک کمیٹی جو ہے وہ بھی تشکیل دی گئی ہے کہ وہ بھی اس سارے معاملے کو چھان بین کرے۔ اگرچہ دونوں طرف معاملے کو خفیہ رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر آہستہ آہستہ جو چیزیں ہیں وہ باہر آ رہی ہیں اور نیب جو ہے، نیب خاص طور پہ وہ فوری طور پہ اس کام پہ لگ گیا ہے کہ اس سارے معاملے کو دیکھا جائے، آخر اتنی بڑی رقم کے پیچھے مدعا ہے کیا؟ جو الزامات عائد ہو رہے ہیں، جن کے اوپر انگلیاں اٹھ رہی ہیں، ان حوالے سے بھی تحقیقات کا جو سلسلہ ہے وہ آگے بڑھایا جائے اور اس حوالے سے نیب جو ہے وہ اپنی تحقیقات کر رہی ہے، حکومت اپنی تحقیقات کر رہی ہے۔ بہرحال 18 جنوری کو اس بات کا قوی امکان ہے کہ بہت سے اہم جو راز ہیں، اہم چیزیں ہیں وہ سامنے آ جائیں گی جب قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے خارجہ کا اجلاس ہوگا، اور اس دن کا اجلاس انتہائی اہم ہوگا کیونکہ چیئرمین نیب کو بھی بلایا گیا ہے، وہ بتائیں گے ساری ڈیٹیل، اور وزارت خارجہ سطح پہ بھی بتایا جائے گا کہ جناب کیا کیا کنورسیشن ہوئی حکومتی سطح پہ جب یہ پاکستانی ہائی کمیشن نے خط لکھا، وزارت خارجہ نے کیا اقدامات کیے ہیں، اگر نہیں کیے تو وہ بھی کہانی سامنے آ جائے گی۔ وزارت قانون سے پوچھا جائے گا کہ بین الاقوامی قانون کے تحت کیا ہم پابند تھے، اس طریقے سے کوئی بھی کمپنی جو ہے وہ پاکستانی اکاؤنٹ سے رقم نکال سکتی ہے، ان کی جو قانونی رائے ہے وہ بھی لی جائے گی۔ ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین، انشاءاللہ مزید تازہ خبروں کے ساتھ حاضر ہوتا رہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔